बच्चों उस दिन के लिए तैयारी करो जब कब्रों से नंगे उठाए जाएंगे, जब अल्लाह की बारगाह में पेश किए जाएंगे, जब माँ कहेगी मैंने तुम्हें जाना नहीं, बाप कहेगा तू मेरा कुछ लगता नहीं, बीवी कहेगी तेरा मेरा कोई रिश्ता नहीं, खाविंद कहेगा मैं तुम्हें पहचानता नहीं, भाई कहेंगे तू मेरा कुछ लगता नहीं, दोस्त कहेंगे हम तो कभी दुनिया में मिले ना थे। लिकुल्लि इम्रिइन मिनहुम शअनुन युग़नी, हर आदमी उस दिन अपने हाल में गुम होगा कि आज नाकामी ये नहीं है कि तुम्हें आईयू की डिग्री नहीं मिली, आज नाकामी ये है कि जहन्नुम है, आज की कामयाबी ये नहीं है कि तुम बड़े अफसर बन गए, बड़े ताजर बन गए, आज की कामयाबी ये है कि अल्लाह तुझसे राज़ी होकर तुझे जन्नत देने वाला है। ये छोटा सा मसला नहीं है, बहुत बड़ा मसला है। हम आज़ाद, सुनो आपको अजीब बात लगेगी, हमारी आज़ादी मौत पे शुरू होती है, हमारी आज़ादी मौत पे शुरू होती है, हमारी आज़ादी मौत पे शुरू होती है। जब अल्लाह राज़ी हो के मौत दे तो आज तुम आ दो छुट्टी। छुट्टी का कितना मज़ा होता है। तुम्हारे यहाँ हफ्ते इतवार छुट्टी होती है, जुमा और इतवार, तो जुमे का दिन कितना अच्छा लगता है तुम्हें, इतवार का दिन कितना अच्छा लगता है, छुट्टी। जब मैं वहाँ लाहौर पढ़ता था तो सेंट्रल मॉडल स्कूल में हमें एक ही छुट्टी होती थी, तो हम मुकाबला करते, आज इतवार है, सुबह कौन सबसे देर से उठेगा, ये अहमकाना मुकाबले हो रहे होते थे। क्यों? छुट्टी। और मुझे पढ़ाई का शौक़ नहीं था, ना स्कूल में ना कॉलेज में, ज़हन अच्छा था, पास होता गया, शौक़ तो आके लगा जब अल्लाह ने दीन में। तो हमारे स्कूल का जो चपड़ासी था, पियानो जो घंटी बजती थी, तो पीरियड का घंटा, उसका नाम था मिस्री खां, इतना लंबा उसका क्या था, तो आखिरी घंटे पर मेरे कान लगे होते थे, टीचर क्या कहता है मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा होता था, मैं उधर कान लगाए बैठा होता था कि टन की आवाज़ कब आएगी। वल्लाह मुझे नहीं पता होता था कि आखिरी पीरियड में टीचर क्या पढ़ा रहा है, मेरे कान उधर लगे हुए। मैं सबसे आखिर में बैठता था ताकि कोई डंडा डुंडा भी पढ़े तो ज़रा एहतियात से ही पढ़े, तो चूँकि पढ़ता तो था नहीं। आपको अजीब सुनो, मैं लेकिन तुम ये इस पर अमल ना करना, पहले हाथ अमल न कर। मेरा जब पेपर करीब आता था, करीब से मुराद है कि सुबह पेपर है, करीब से मुराद महीना नहीं, हफ्ता नहीं, 10 दिन नहीं, सुबह पेपर है, सुबह। उससे एक सुबह पहले तक कोई टेंशन नहीं, कोई परेशानी। ये ख्याल आता था बाप की ज़मीनें हैं बाबा, तो चलो ना भी पढ़े तो रोटी तो मिल जाएगी। तो सुबह केमिस्ट्री का पेपर है, तो मैं नमाज पढ़ता, आगे पीछे कोई नहीं, नमाज पढ़ के ईशा, और किताब लेकर यूँ बैठ जाता, या अल्लाह मैंने कुछ नहीं पढ़ा, तो कल जो पेपर में क्वेश्चन आने वाला है ना, या अल्लाह मुझे दिखा दे, बिस्मिल्लाह। अच्छा, वो कोई निकल आया। अब मेरा जहन अच्छा था, मुझे रटा नहीं लगाना पड़ता था, हाफ़ज़ा अच्छा था, तो मैं 10-15 सफ़े इधर पढ़ता और 10-15 सफ़े इधर पढ़ के फिर किताब बंद। या अल्लाह मुझे कुछ नहीं आता, कल जो आना है वो दिखा दे, बिस्मिल्लाह। ये मैं कोई 15-20 दफ़ा ये काम करता था, बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह। आप हैरान होंगे, मैं 8वीं में सेंट्रल मॉडल जैसे स्कूल में बग़ैर पढ़े सेकंड आया। तो मेरे टीचर जो थे वो खुश होने की बजाय वो मेरा यहाँ से कान पकड़ के कहने लगे, वो तू पढ़दाते हैं नहीं तो तू सेकंड क्यों आ गए। मैं क्या उस्ताद जी आप खुश हो मैं सेकंड हो, आपके सेक्शन से मैं सेकंड आया हूँ तो आपको तो खुश होना चाहिए। वो तो खुश तो, पर तू पढ़ता तो है नहीं, तो
تجھے تو پاس ہونا مشکل ہے، تو سیکنڈ کیسے آ گیا؟ میں نے کہا بسم اللہ کی برکت۔ پاس ہونا فیل ہونے کا کیا مطلب ہے؟ اس دن قیامت کا سب سے خوفناک مرحلہ جب اللہ کا عرش آئے گا، جب اللہ کا عرش آئے گا نا، تو ایک دفعہ ہم سب پھر بے ہوش ہو کے گر جائیں گے، مرد عورت قبروں سے ننگے اٹھیں گے، ننگے۔ سب سے پہلے اللہ ابراہیم علیہ السلام کو کپڑے پہنائے گا، پھر ہمارے نبی کو کپڑے پہنائے گا، پھر سارے نبیوں کو کپڑے پہنائے گا، پھر اذان دینے والے مؤذن کو اللہ کپڑے پہنائے گا۔ ان چار کے بعد جس مرد عورت کو چاہے گا پہنائے گا، ورنہ سب ننگے کھڑے ہوں گے۔ تو اللہ کا عرش آئے گا، اس کی ہیبت سے سارے مرد عورت بے ہوش ہو کے پھر گر جائیں گے۔ اس بے ہوشی سے کب اٹھیں گے یہ ٹائم پیریڈ میرے نبی نے نہیں بتایا، لیکن میرے نبی نے کہا سب سے پہلے مجھے ہوش آئے گا، میں اٹھ کے دیکھوں گا تو موسیٰ علیہ السلام عرش کا پایا پکڑ کے کھڑے ہوں گے۔ تو آپ نے فرمایا مجھے کوئی پتہ نہیں چلے گا کہ یہ مجھ سے پہلے ہوش میں آئے یا بے ہوش ہی نہیں ہوئے۔ اس کے بعد میرا اللہ حساب کا اعلان کرے گا، اور میرے بچوں بچیوں، میرے بھائیوں بہنوں، سب سے خوفناک گھڑی ہوگی جب اللہ کہے گا طارق جمیل کو پیش کیا جائے، جب اللہ کہے گا زینب کو پیش کیا جائے، جب اللہ کہے گا عبدالجبار کو پیش کیا جائے، جب اللہ کہے گا سلمہ کو پیش کیا جائے۔ یہ وہ وقت ہوگا، موت ہوتی تو میں مر جاتا، موت ہوتی تو ہر بڑے سے بڑا جنید بغدادی مر جاتا کہ اس کی ہیبت کے سامنے ہر شے زیرو نظر آئے گی، اور یہ ایسے کانپتا ہوا آئے گا اللہ کے ترازو کے سامنے۔ ادھر جنت مہک رہی، ادھر جہنم بھڑک رہی، ادھر پل صراط ڈول رہا، ادھر ترازو سامنے ہے جس میں آج سونا چاندی نہیں تولا جائے گا، آج عمل تولا جائے گا۔ آج ہم انسانوں کو تولتے ہیں چیزوں پر، مال پر، تجارتوں پر، گاڑیوں پر، گھروں پر، میرا اللہ تولے گا عمل پر، تقوی پر، زہد پر، توکل پر، سخاوت پر، عبادت پر، اخلاق پر میرا اللہ تولے گا۔ اور اللہ تعالیٰ کی طرف سے اعلان ہوگا اعطیتک خولتک وانعمت علیک، میں نے تمہیں کراچی میں جو دیا تھا آج بتاؤ کیا کیا ہے۔ اور پھر اللہ کہے گا ڈالو ڈالو، اچھے برے کو ڈالو، سیدھے ہاتھ پہ ڈالا جائے گا نیکیوں کو، برے ہاتھ پہ گناہوں کو۔